इज़्ज़त के मुश्ताक जुगते ही आपसे मुखातब हूँ और इस वक्त जो मेरा टॉपिक है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यहाँ पर इस्लाम में इब्तिदा इस्लाम में कई शख्सियात ने कबूल किया, बड़ी बड़ी अहम शख्सियात सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन। इनमें आज मैं दीगर कुछ शख्सियात का तज़किरा करूँगा कि उन्होंने इस्लाम को कैसे कबूल किया। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैफ की वादी से वापस आए, उन्होंने जिन मुश्किलात का सामना किया और कैसे मक्का में दाखिल हुए, पिछली वाली वीडियो में मैंने बात की थी। तो इस वीडियो में बात करूंगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां पर वो मक्का के अंदर रहकर लोगों को इस्लाम की दावत दे रहे थे, इसी तरह जब हज का मौसम आता था तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दूर दराज से काफिले आते थे, मक्का के इर्द गिर्द के इलाकों से जो दूसरे शहरों से आते थे, उनको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देते थे। इनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 11वें साल और 619 ईस्वी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवेद बिन सामित को इस्लाम की दावत दी। वो यसरब के बाशिंदे थे और जब वो मक्का के अंदर आए, वो एक बड़े शायर थे, कलाम पढ़ना जानते थे। जब इब्तिदा इस्लाम थी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लोग एक शायर समझते थे। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की दावत दी और कलाम पेश किया तो उन्होंने कहा कि जो कलाम मेरे पास है वो तेरे पास नहीं है। सामित ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपका कलाम कैसा है? उन्होंने कहा कि मेरे पास हिकमत लुकमान है। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने कलाम को पेश करो। उन्होंने कलाम को पेश किया शायराना अंदाज में। जो हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को पढ़ा, जब कुरान को उन्होंने सुना वो हैरान रह गए। उनके दिल में इस्लाम की जड़ें मजबूत हो चुकी थी, यानी कि वो इस बात सोचने पर मजबूर हो गए कि किसी शायर का कौल नहीं हो सकता। इस पर वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर और वो जब वो वापस गए, वहां पर एक जंग हुई और जंग में वो इंतकाल कर गए। इसी के साथ साथ एक दूसरे अशखास भी, अयास बिन मुआज, उन्होंने इस्लाम को कैसे कबूल किया। कभी यसरब के अंदर जो औस और हजरज के दो बड़े कबाइल थे और दोनों की दुश्मनियां थी। औस वालों की तादाद कम थी, वो करेश से मदद लेने के लिए आए, तो उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके को गनीमत जाना और ये सुना कि यसरब के अंदर से एक काफिला आया है, लेकिन उनका एक अलग मायदा करना था कुरैश के साथ। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर इस्लाम को पेश किया, कुरान को पढ़ा, तो अयाज बिन मुआज ने फरमाया कि इस शख्स से बेहतर कोई नहीं हो सकता, इसके कलाम से बेहतर कोई नहीं हो सकता। लेकिन एक उन्हीं में से एक आदमी था, उसने मिट्टी को उठाया और अयाज के मुंह पर मारा, क्योंकि वो इस कलाम को नहीं जानते थे, नहीं सुनना चाहते थे, इस्लाम से नफरत थी। लेकिन मदीना के अंदर इन दो अशखास का खबर फैल चुकी थी कि इन्होंने इस्लाम को कबूल कर दिया, अयाज बिन मुआज और ज़ुबैर बिन सामित। इसके साथ साथ मशहूर सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने इस्लाम को कबूल कैसे किया। जब इन दो अशखास ने इस्लाम को कबूल कर दिया, अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने अपने भाई को दिल मुतमईनी के लिए तफ्तीश के लिए किया, वाकई कोई ऐसा शख्स है जिसने नबूवत का दावा किया है, तुम जाकर तहकीक करो। वो मक्के के अंदर आए, उन्होंने जाकर तहकीक की और जाकर भाई को बताया कि ऐसा शख्स है जो बुराई से रोकता है, भलाई का हुक्म देता है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दिल को मुतमईन करने के लिए खुद यसरब से, मदीना से मक्का की तरफ आते हैं और बैतुल्लाह में आकर अपना वक्त गुजारते। कई रोज वहां पर पड़े रहे और राजदारी से काम लेते, किसी से पूछते भी नहीं थे कि किस शख्स ने नबूवत का दावा किया। एक दिन उनके सामने से हजरत अली का गुजर हुआ। हजरत अली ने फरमाया कि मुझे तुम अजनबी मालूम होते हो, तो उनको अपने साथ अपने घर ले, उनसे कुछ नहीं पूछा। दूसरे दिन वो फिर बैतुल्लाह में आ गए। फिर हजरत अली का उनसे गुजर हुआ, उनसे बात पूछी कि क्यों आए हो, तो उन्होंने फरमाया कि मैं आपको इस शर्त पर बताऊंगा कि आप मेरी बात को राज के अंदर रखेंगे, मेरे राजदार बनेंगे, किसी को नहीं बताएंगे। और उनसे पूछते हैं कोई ऐसा शख्स है जिसने नबूवत का दावा किया। हजरत अली ने फरमाया मैं भी उस शख्स की तरफ हूं। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। हजरत अली ने हजरत अबू ज़र गफ़ारी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में ले गए। उन्होंने इस्लाम को पेश किया। अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम को कबूल किया।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کو اس بات کو تھوڑا رازداری سے کریں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت اللہ میں آتے ہیں اور کلمہ پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ قریش والوں نے پوچھا کہ اس شخص کی خبر لو، یہ بے دین ہو چکا ہے۔ سب نے پکڑا اور ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوب مارا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو چھڑایا، کیوں؟ کہنے لگے کہ یہ غفار کا آدمی ہے، جہاں سے ہماری گزر گیا تجارت کا۔ دوسرے دن پھر انہوں نے ایسا کیا، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو چھڑایا۔ یہ تھے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جنہوں نے اسلام کو کیسے قبول کیا۔ اس طرح ایک قبیلے کے سردار تھے، طفیل بن عمرو دوسی، قبیلہ دوس کے سردار تھے۔ جب وہ مکہ کے اندر آئے، اہل مکہ نے ان کا شاندار انداز سے استقبال کیا، کیوں؟ ایک قبیلے کے سردار تھے۔ اور مکہ والوں نے، اہل قریش نے، مشرکین کے جو بڑے سرداران تھے، انہوں نے ان کے کانوں کے اندر یہ باتیں ڈالی کہ ہمارے اندر ایک ایسا شخص نمودار ہوا ہے جو دو بھائیوں کے اندر تفرقہ ڈال دیتا ہے، باپ کو بیٹے سے جدا کر دیتا ہے، ماں کو بیٹے سے جدا کر دیتا ہے، کہ وہ جو بھی اس کی بات سنتا ہے وہ اس کا ہو کر رہ جاتا ہے، اور اس نے پورے ہمارے معاشرے کے اندر اختلافات کو برپا کر دیا ہے۔ تم اس شخص کی باتیں نہیں سننا۔ حضرت طفیل فرماتے ہیں کہ میں خانہ کعبہ میں گیا تو میں نے اپنی کانوں کے اندر روئی کو ڈال دیا تاکہ اس شخص کی بات میرے کان کے اندر نہ آئے، لیکن اللہ کو کچھ اور منظور تھا۔ خیر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، قرآن کی تلاوت ان کے کانوں کے اندر چلی گئی۔ انہوں نے کہا کہ خیر جو بھی ہو، اس شخص کی بات کو سنوں گا، اگر اچھی ہوئی بات کو میں اس کی بات کو قبول کر دوں گا، اگر غلط بات ہوئی تو میں اس کی بات کو قبول نہیں کروں گا۔ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے گھر میں جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر اسلام کو پیش کیا، اسلام کی خوبیوں کو بیان کیا، قرآن کو پڑھا۔ تو وہ کہنے لگے جب میں نے قرآن کو سنا تو میرے دل کے اندر ایک ایسی بات ہے کہ میں نے اس سے پہلے ایسا کلام نہیں سنا، تو میں نے اسلام کو قبول کر لیا۔ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کوئی میرے لیے ایسی نشانی کی دعا کر دیں کہ جب میں اپنے خاندان والوں پر اسلام کو پیش کروں تو وہ قبول کر لیں۔ تو اللہ نے ان کے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی اور ان کا چہرہ روشن ہو گیا۔ اور اس طرح جب انہوں نے اپنے والد اور والدہ کے سامنے اسلام کو پیش کیا، اسلام قبول کر لیا، لیکن ان کی قوم نے کچھ عرصہ تاخیر کی اسلام قبول کر لیا۔ لیکن جب غزوہ خندق کے بعد ان کی قوم نے، ان 70 آدمیوں نے اسلام کو قبول کیا۔ یہ تھی اسلام کے اندر ابتدائی اسلام میں کہ مسلمانوں نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کام کیا، لوگوں کو اپنی طرف قائل کیا، لوگوں کو بلایا کہ ہر رکاوٹ کو ختم کر کے، ہر پروپیگنڈے کا مقابلہ کر کے، ہر سازش کا مقابلہ کر کے انہوں نے اپنے موقف کو، اپنے مشن کو، اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا۔ یہ دین قربانی کا نام ہے۔ تو یہ دین جو آج ہم تک پہنچا ہے، یہ ایسے نہیں پہنچا، اس کے لیے بڑی قربانی دی گئی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کے اس ٹاپک پر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس پر میری طرف سے کوئی غلط بات کی ہے اس پر میں اصلاح کر دیجیے گا۔ اپنے ویسے اگلے مشتاق چگتائی کو یوٹیوب پر سپورٹ کیجیے، میرے چینل کو دیکھیے، میری ویڈیوز کو دیکھیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر دیجیے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ دیکھ سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔